बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाजरीन, सऊदी अरब दुनिया की वो वाहिद ममलिकत है जिसका नाम किसी खानदान के नाम पर रखा गया। सऊदी अरब पर फरमा रवा खानदान आले सऊद का पस मंजर क्या है? इस खानदान के आबा व अजदाद कौन हैं? इस खानदान का ताल्लुक क्या वाकई अरब के मशहूर खानदान उन्जा से है जैसा कि आम तौर पर ख्याल किया जाता है? क्या आले सऊद हकीकत में अरबियों नस्ल हैं या ये किसी और ख़ानदान से ताल्लुक़ रखते हैं? और क्या इनके आबा व अजदाद मुसलमान थे या इनका ताल्लुक़ किसी दूसरे मज़हब से था? नाजरीन, इन तमाम सवालात के जवाबात हम आज की वीडियो में आपको बताएंगे और आले सऊद की मुकम्मल तारीख पर रोशनी डालेंगे। मगर वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो बराए मेहरबानी हमारा चैनल info@adil सब्सक्राइब करें, जहां आपको बिलखुसूस इस्लामिक हिस्ट्री और बिलुमूम दुनिया भर की मुनफरिद मालूमात पर मबनी वीडियोज़ मिलती रहेंगी। नाजरीन, साल 851 हिजरी में कबीला उन्जा की एक शाख आले मसालिख से ताल्लुक़ रखने वाले कुछ अफराद ने एक तिजारती कारवां तश्कील दिया जिसका मकसद इराक से ग़िज़ाई अजनास खरीद कर उन्हें नजद लाना था। उस काफ़िले का सालार सामी बिन मसलूल था। जब उस काफ़िले का गुज़र बसरा के बाजार से हुआ तो काफ़िले के कुछ लोगों ने अशियाए खुर्दोनोश खरीदने के लिए बसरा के बाजार का रुख किया और वहां वो एक ताजिर के पास पहुंचे तो वो ताजिर यहूदी था। नाजरीन, उस ताजिर का नाम मुर्दखाई बिन इब्राहिम बिन मूसा था और ख़रीदो फरोख्त के दौरान उस ताजिर ने उन लोगों से पूछा कि तुम लोगों का ताल्लुक़ कहाँ से है? उन्होंने जवाब दिया कि उनका ताल्लुक़ उन्जा कबीले की एक शाख अल मसालिख से है। ये नाम सुनना था कि यहूदी खड़ा हुआ और वो उनमें से हर फर्द से बड़े तपाक के साथ गले मिला। उसने बताया कि वो खुद उस कबीले की शाख से ताल्लुक़ रखता है, मगर अपने वालिद के उन्जा कबीले के बाज़ अफराद से एक ख़ानदानी झगड़े की वजह से उसने बसरा में आकर रिहाइश इख्तियार कर ली। उसने अपने खादिमों को हुक्म दिया कि काफ़िले वालों के तमाम ऊँटों पर गंदम, खजूर और चावल की बोरियां लाद दी जाएं। यहूदी ताजिर के उस रवैये ने काफ़िले वालों को हैरान कर दिया। वो इंतहाई खुश हुए कि इराक में उनके एक ख़ानदान का फ़र्द मिल गया है जो उनके रिज़्क़ का वसीला है। उन्होंने उसकी हर बात पर मिनोअन यकीन कर लिया। नाजरीन, अगरचे वो ताजिर यहूदी था मगर चूँकि अलमसालिख कबीले के लोगों को अनाज की शदीद ज़रूरत थी, लिहाजा उन्होंने उसकी मेहमान नवाजी को अपने लिए गनीमत जाना। जब काफिला अपना वापसी का रख्त सफ़र बांध रहा था तो उसने अहले काफिला से दरख्वास्त की कि वो अगर उसे भी अपने हमरा ले चलें तो ये उसके लिए बड़ी खुशबख्ती होगी, क्योंकि उसकी अरसा दराज से ख्वाहिश है कि वो अपने आबा व अजदाद के वतन को देखे। और यूं वो यहूदी ताजिर काफिले के साथ नजद पहुंचाया। नाज़रीन, नजद पहुंचकर उसने लोगों से राव रस्म बढ़ाना शुरू कर दिए और कई अफराद को अपनी चर्ब जुबानी की बिना पर अपने हल्का असर में लाने में कामयाब हो गया। मगर गैर मुतवक्के तौर पर उसे वहां अल कसीम से ताल्लुक़ रखने वाले एक मजहबी रहनुमा शेख साले सलमान अब्दुल्ला की मुखालिफत का सामना करना पड़ा। इस मजहबी आलिम की तबलीग का दायरा नजद, यमन और हिजाज तक फैला हुआ था। यहूदी को उस शख्स की मुखालिफत की वजह से मजबूरन ये इलाका छोड़ना पड़ा और वो अल कसीम से अल अहसा आ गया। नाजरीन, यहां आकर उस यहूदी ताजिर ने अपना नाम तब्दील कर दिया और वो मुर्दखाई से मुरखान बिन इब्राहिम मूसा बन गया। फिर वो यहां से अल कतीफ के करीब एक इलाका दरिया में क़याम पजीर हो गया। यहां उसने मकामी बाशिंदों में अपना असर रसूख बढ़ाने के लिए एक मन घड़त कहानी का सहारा लिया। कहानी ये थी कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में मुसलमानों और कुफ़ार के माबैन लड़ी जाने वाली जंग ओहद में एक काफिर के हाथ रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ढाल लग गई। उस काफिर ने यह ढाल बनु कनिका के हाथ फरोख्त कर दी। बनु कनिका ने उसे एक बेशबा खजाना समझते हुए अपने पास महफूज रखा और वो ढाल मेरे पास है। यहूदी ताजिर ने उस इलाके के बद्दुओं के दरमियान इस तरह की कहानियां फैलाना शुरू कर दी
ان من گھڑت کہانیوں کے ذریعے وہ یہ ثابت کرنا چاہتا تھا کہ عربوں میں یہودی قبائل کا کتنا اثر ہے اور وہ کس قدر لائق احترام ہے۔ اس نے اس طریقے سے عرب دیہاتیوں، خانہ بدوشوں، بدو قبائل اور سادہ لو افراد میں اپنا ایک مقام و مرتبہ بنا لیا۔ آخر اس نے ارادہ کر لیا کہ وہ مستقل طور پر القطیف کے قریب دریا قصبے میں قیام کرے گا اور اسے اپنی سرگرمیوں کا مرکز بنائے گا۔ ناظرین، اس کا خیال تھا کہ یہ علاقہ عرب میں بڑی یہودی سلطنت کے قیام کے لیے راہ ہموار کرے گا۔ اپنے ان مقاصد کی تکمیل کے لیے اس نے عرب کے صحرائی بدوؤں سے روابط شروع کر دیے۔ اس نے اپنے آپ کو ان لوگوں کا ملک یعنی بادشاہ کہلوانا شروع کر دیا۔ ناظرین، اس موقع پر دو قبائل، قبیلہ اجمان اور قبیلہ بنو خالد، اس یہودی کی اصلیت کو جان گئے اور فیصلہ کیا کہ اس فتنے کو یہیں ختم کر دیا جائے۔ دونوں قبائل نے باہم اس کے مرکز دریا پر حملہ کر دیا اور اس قصبے کی اینٹ سے اینٹ بجا کر رکھ دی، جبکہ مردخائی جان بچا کر بھاگ گیا۔ ناظرین، العارض کے نزدیک المالی بید غصیبہ کے نام سے ایک فارم میں اس نے پناہ لے لی۔ یہی العارض آج ریاض کے نام سے جانا جاتا ہے جو سعودی عرب کا دارالخلافہ ہے۔ مردخائی نے اس فارم کے مالک جو بہت بڑا زمیندار تھا سے درخواست کی کہ وہ اسے پناہ دے۔ فارم کا مالک اتنا مہمان نواز تھا کہ اس نے مردخائی کی درخواست قبول کر لی اور اسے اپنے پاس پناہ دے دی، مگر مردخائی کو اپنے میزبان کے پاس ٹھہرے ہوئے 1 ماہ ہی گزرا تھا کہ اس نے اپنے محسن اور اس کے اہل خانہ کو قتل کر دیا اور بہانہ یہ کیا کہ ان کو ڈاکوؤں نے قتل کیا ہے۔ اس کے ساتھ اس نے یہ دعویٰ بھی کر دیا کہ اس افسوسناک واقعہ سے قبل اس نے اس زمیندار سے اس کی تمام جائیداد خرید لی تھی، لہٰذا اب اس کا حق بنتا ہے کہ وہ یہاں ایک بڑے زمیندار کی حیثیت سے رہے۔ ناظرین، مردخائی نے اس جگہ پر قبضہ جما لینے کے بعد اس جگہ کا نام تبدیل کر کے اپنے پرانے کھوئے ہوئے علاقے کے نام پر آل دریا رکھا اور اس غصب شدہ زمین پر فوراً ہی ایک بڑا مہمان خانہ تعمیر کروایا جس کا نام اس نے مضافہ رکھا۔ یہاں رہتے ہوئے اس نے آہستہ آہستہ اپنے مریدین کا ایک حلقہ بنا لیا، جنہوں نے لوگوں کے درمیان یہ غلط طور پر مشہور کرنا شروع کر دیا کہ مردخائی ایک مشہور عرب شیخ ہے۔ کچھ عرصے بعد اس نے اپنے اصل دشمن شیخ صالح سلمان عبداللہ التمیمی کو ایک منصوبے کے تحت قصبہ آل زلافی کی مسجد میں قتل کروا دیا۔ اس اقدام کے بعد وہ ہر طرف سے مطمئن ہو گیا اور دریا کو اپنا مستقل ٹھکانہ بنا لیا۔ دریا میں اس نے کئی شادیاں کی جن کے نتیجے میں وہ درجنوں بچوں کا باپ بنا۔ اس نے اپنے ان تمام بیٹے بیٹیوں کے نام خالص عرب ناموں پر رکھے۔ یہودی مردخائی کی یہ اولاد ایک بڑے عرب خاندان کی شکل اختیار کر گئی۔ اس خاندان کے لوگوں نے مردخائی کے نقش قدم پر چلتے ہوئے غیر قانونی طریقوں سے لوگوں کی زمینیں ہتھیانا شروع کر دیں اور ان کے فارموں پر قبضہ کرنا شروع کر دیا۔ اب یہ اس قدر طاقتور ہو گئے کہ جو کوئی بھی ان کی شرنگیزیوں کے خلاف آواز اٹھاتا اسے قتل کروا دیتے۔ یہ اپنے مخالف کو زیر کرنے کے لیے ہر حربہ استعمال کرتے۔ اپنے اثر و رسوخ کو مزید بڑھانے کے لیے انہوں نے رابعہ عنزہ اور المصالیخ جیسے مشہور عرب قبائل کو اپنی بیٹیاں دیں۔ ناظرین، مردخائی کے لاتعداد بیٹوں میں سے ایک بیٹے کا نام المقارن تھا۔ المقارن کے ہاں پہلا بیٹا پیدا ہوا جس کا نام محمد رکھا گیا۔ محمد کے بعد المقارن کے ہاں اس کے دوسرے بیٹے نے جنم لیا جس کا نام سعود رکھا گیا۔ یہودی مردخائی کے اسی بیٹے کی نسل بعد میں آل سعود کہلائی۔ ناظرین، تاریخ کا مطالعہ کیا جائے تو پتہ چلتا ہے کہ آغاز میں اس خاندان یعنی آل سعود نے مذہب کے نام پر کافی عرصہ قتل عام کا بازار گرم کیا اور یہی خاندان کئی سالوں سے سعودی عرب پر برسر اقتدار ہے اور انہوں نے حجاز مقدس کا نام تبدیل کر کے اپنے خاندان کے نام پر سعودی عرب رکھا۔ ناظرین، اسی امید کے ساتھ اجازت دیجیے کہ آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ملتے ہیں بہت جلد ایک نئی تاریخی، تحقیقی اور معلوماتی ویڈیو کے ساتھ۔ دیکھتے رہیے info@adil۔ اللہ رب العزت آپ کا حامی و ناصر ہو۔